आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल। नाज़रीन, मैं हूँ नासिर बिन खालिद। खबरों के सिलसिले को शुरू करने से पहले आइए एक बार नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। औरंगाबाद जिला बैंक इलेक्शन में महायुति की तूफानी जीत। कांग्रेस को सिर्फ एक नशिस्त पर इक्तिफा, 19 नशिस्तों पर महायुति का परचम बुलंद। सियासी हलकों में नताइज की गूंज। वोटर लिस्टों की खुसूसी मुहिम में तेजी। जिला कलेक्टर खुद फील्ड में मुतहरिक। घर घर जाकर होगी वोटरों की तस्दीक। शहरियों से मुकम्मल ताउन की अपील। MCN न्यूज का बड़ा असर। खबर नशर होते ही जागी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन। कंट्रोल रूम में पानी घुसने के बाद नाली की सफाई। आर्जी कार्रवाई, मुस्तकिल हल अब भी गायब। अगली बारिश में फिर बड़ा खतरा मंडलाने का खदशा। पहले शिकायत फिर हादसा। खुली डीपी ने छीन ली एक मजदूर की जान। जिम्मेदार कौन? शहरियों ने उठाए सख्त सवालात। महावितरण की मुबीना गफलत पर अवाम में शदीद गुस्सा। औरंगाबाद जिला मरकजी कोऑपरेटिव बैंक के इंतखाबात में महायुति ने भारी अक्सरियत के साथ कामयाबी हासिल कर ली। 20 में से 19 नशिस्तें जीत कर महायुति ने बैंक पर अपना मुकम्मल गलबा कायम कर लिया। औरंगाबाद जिला मरकजी कोऑपरेटिव बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के इंतखाब के नताइज में महायुति ने वाज़े बरतरी हासिल करते हुए 20 में से 19 नशिस्तें अपने नाम कर ली। इतवार की सुबह शुरू होने वाले वोटों की गिनती के बाद हतमी नताइज का ऐलान किया गया। सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल करने वाले गैर ज़री हल्के में कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट कल्याण काले ने अभिजीत देशमुख को 48 के मुकाबले में से 26 वोटों से शिकस्त देकर कांग्रेस की वाहिद नशिस्त जीती। महायुति की जानिब से गैर ज़री हल्के से अतुल सावे, अंबादास दानवे, रामराव रामू काका, शेल के अर्जुन पाटिल और रविंद्र काले कामयाब करार पाए। खवातीन के हल्के से अनुराधा चौहान, जबकि दीगर हल्कों से मुक्ता तांगड़े, स्वर्णा जाधव, संजना जाधव, प्रभाकर काड़े और शेष राव जाधव ने कामयाबी हासिल की। नताइज के बाद वजीर अतुल सावे ने महायुति की कामयाबी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि बैंक के सदर के ओहदे से मुताल्लिक हतमी फैसला वजीर आला करेंगे। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक इस इंतखाबी नतीजे से जिले के कोऑपरेटिव शोबे की सियासी सूरत हाल पर नुमाया असर पड़ने का इम्कान है। जागा या शेतकरी आपण बघितलं असं फार फरकाने हा विजय झालेला आहे। याच्यामध्ये सर्व नेते मंडळी जे सगळ्यांनी एकजुटीनं काम केलं म्हणून हा विजय हा झालेला आहे। कार्यकर्त्याचा सुद्धा याच्यामध्ये सिंहाचा वाटा आहे। मतदारांनी सुद्धा विश्वास टाकलेला आहे म्हणून हा शेतकरी विकास पॅनलचा विजय झालेला आहे। ही बँक शेतकऱ्याची आहे, पण या बँकेवर आता आमदार खासदार मंत्री हे सुद्धा शेतकरी जे जरी आमदार खासदार असेल ते शेतकरी भरघोस मताने विजय झालेला आहे आणि सर्व पक्षातले नेत्यांनी यामध्ये आम्हाला सहकार्य केलं। शिवसेनेचे भुमरे साहेब असतील, संजय शिरसाट साहेब असतील, सत्तार साहेब असतील, तसंच राष्ट्रवादी काँग्रेस अजितदादा गटाचे आमचे सतीश चव्हाण असतील, आमचे नितीन पाटील असतील आणि भारतीय जनता पार्टीचे पण आमचे सर्व प्रशांत असतील, आमच्या अनुराधाई चव्हाण असतील, आमचे जिल्हाध्यक्ष संजय कुमार असतील, आमचे शेख शिंदे असतील, स्वालचे शिरसाट असतील, या सगळ्यांनी एकत्र मिळून आणि गुजराताचे आम्हाला दानवेजी या सगळ्यांनी मिळून आज आम्हाला सगळ्यांच्या प्रयत्नाला आज हा यश मिळालेला आहे। आज आमच्या एक सीट सोडून सगळ्या सीट आमच्या पॅनलच्या भरघोस मताने निवडून आलेल्या आहेत आणि मला नक्कीच खात्री आहे की येणाऱ्या काळामध्ये या बँकेचा कारोबार पारदर्शक आणि शेतकऱ्यांच्या हिताचं आम्ही काम करू, एवढंच या ठिकाणी आपल्या सगळ्यांना वचन देतो। एक जागा कृषी पतपुरवठ्यातली ग्रामीण सहकारी संस्थेला कर्ज पुरवठा करणाऱ्या बँकेच्या संचालक पदाची निवडणूक विशेषतः छत्रपती संभाजीनगर तालुक्यामध्ये
मी उमेदवार होतो आणि त्या उमेदवारीला सगळ्यांच्या या पूर्ण पॅनलला असं वाटत होतं की यांची जागा बिनविरोध करायची नाही. तशी बहुतांशी जागा बँकेची निवडणूक ही बिनविरोध झाली होती. सगळ्याच तालुक्यामध्ये त्यांच्या आपसात महायुतीच्या मंडळीने जागा वाटून घेतल्या होत्या. परंतु ही एकमेव जागा काँग्रेस पक्षाचा एक कार्यकर्ता या नात्याने, मी संभाजीनगर तालुक्याचा रहिवासी या नात्याने मी या बँकेची निवडणुकीला फॉर्म भरला. परंतु मागच्या वेळेला आमच्या 6 जागा आल्या होत्या. आम्ही त्यांना अपेक्षा केली होती की आम्हाला 3 तरी जागा द्या आणि आपण बँक बिनविरोध करूया. पण या मंडळीने ऐकलं नाही आणि मोठा पैशाचा व्यवहार या निवडणुकीमध्ये आमच्या समोरून उमेदवारांनी केला. परंतु त्या पैशाला आमच्या तालुक्यातल्या सगळ्या चेअरमनने आणि मतदारांनी नाकारलं. आणि विशेषतः मी या तालुक्याचा भूमिपुत्र आहे, मी या तालुक्यातला रहिवासी आहे, वतनदार आहे आणि त्यांनी पाहिलं की हा आपल्या तालुक्यातला जीवाभावाचा माणूस आहे. त्यांनी मला स्वीकारलं. खरं तर आमची ही निवडणूक जनतेच्या बरोबर समोरच्या उमेदवाराची पैशाची लढाई होती आणि ती लढाई जिंकण्यामध्ये जनतेचं, विशेषतः मतदारांचं समर्थन मला मिळालं. मी आपल्या माध्यमातून सर्व मतदारांना आणि ज्यांनी मला दृश्य अदृश्य शक्तीने मला मदत केली त्या सगळ्यांना धन्यवाद देतो. धन्यवाद. औरंगाबाद में शिवसेना उद्धव बालासाहेब ठाकरे की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया गया। गुलमंडी के सुपारी हनुमान मंदिर में घंटानाद और महाआरती के जरिए कारकुनों ने अपने मुतालबात पेश किए। औरंगाबाद के गुलमंडी इलाके में वाक़ सुपारी हनुमान मंदिर में शिवसेना उद्धव बालासाहेब ठाकरे की जानिब से एहतजाजी प्रोग्राम मुनक़िद किया गया। इस दौरान घंटानाद और महाआरती का एहतमाम किया गया, जबकि मुजाहिरीन ने मामले की गैर जानबदाराना तहक़ीक़ात और ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया। एहतजाज में पार्टी ओहदेदारान, कारकुनान और बड़ी तादाद में हामियों ने शिरकत की। एसटी रिजर्वेशन के मुतालबे पर गौर बंजारा समाज 12 जुलाई को औरंगाबाद में एक अजीम इज्तिमा मुनक़िद करेगा। इस मौके पर आइंदा की तहरीक और हिकमत अमली पर अहम गौर व खौस किया जाएगा। औरंगाबाद शहर के MIT कॉलेज कैंपस में वाक़े मंथन हॉल में 12 जुलाई को सुबह 11 बजे गौर बंजारा समाज के ज़ेर एहतमाम ST रिजर्वेशन के मुतालबे के सिलसिले में एक अजीम इज्तिमा मुनक़िद किया जाएगा। मुंतज़मीन का कहना है कि ST रिजर्वेशन के मुतालबे के लिए अब तक मुतअद्दिद एहतजाजी तहरीकें चलाई जा चुकी है, जबकि कई नौजवानों ने अपनी जानों की कुर्बानी भी दी है। ताहम उनके मुताबिक हुकूमत की जानिब से सिर्फ टाल मटोल की जा रही है। इसी पस मंज़र में आइंदा की एहतजाजी हिकमत अमली, तहरीक की सिमत और ST रिजर्वेशन की जद्दोजहद पर गौर गौस के लिए इस इज्तिमा का इनेकाद किया जा रहा है। गौर सेना के कौमी सदर संदेश चौहान ने गौर बंजारा समाज के तमाम अफराद से अपील की है कि वो इस ST रिजर्वेशन इज्तिमा में बड़ी तादाद में शिरकत करें। माझ्या बंधूंना आणि भगिनींनो, तुम्हाला सांगायचं म्हणजे येणाऱ्या 12 जुलैला रविवारी औरंगाबाद म्हणजे संभाजीनगर येथे MIT कॉलेज परिसरामध्ये गोरबंजारा समाजाचा सकल गोरबंजारा ST आरक्षण मेळावा आपण त्या ठिकाणी आयोजित करीत आहोत। हा मेळावा आयोजित करण्यामागचं सगळ्यात महत्त्वाचं कारण असे आहे की आपल्याला माहीतच आहे की मागील 1.5 वर्षापासून संपूर्ण महाराष्ट्रामध्ये आपण ST आरक्षण मेळावा म्हणून 55 ते 56 आंदोलनं त्या ठिकाणी केलीत। एवढेच नव्हे तर या ST आरक्षणासाठी आपल्या समाजाच्या 5 नवयुवक तरुणांनी आपल्या स्वतःचं आयुष्य संपवलं, त्यांनी कुर्बानी दिली। एवढंच नव्हे तर 17-18 ठिकाणी उपोषणं झालीत, परंतु फक्त कमिटी अपॉइंट केलेली आहे सरकारकडून, पण आतापर्यंत कुठल्याही प्रकारची हालचाल सरकारकडून दिसत नाही आहे। म्हणजे सरकार फक्त वेळ काढूपणाचं सगळ्या गोष्टी करत असल्याचं निदर्शनात येतंय। म्हणून हे रस्त्यावरची जी लढाई आहे ही लढाई आपल्याला थंड होऊ द्यायची नाही आहे। रस्त्यावरची लढाई आपल्याला सातत्याने ठेवावी लागेल। आपल्या सरकारवर आपल्याला दबाव निर्माण करता आला पाहिजे। म्हणून आपण गोरसेनेच्या वतीने निमंत्रक म्हणून संपूर्ण महाराष्ट्रातील सगळ्याच समाज बांधवांना बोलवून ST आरक्षण मेळावा त्या ठिकाणी आपण आयोजित करीत आहोत। सोबतच जे 5 नवयुवक तरुणांनी जे आपलं आत्मबलिदान त्या ठिकाणी केलेलं आहे त्यांना कुठेतरी न्याय मिळाला पाहिजे। त्यांना प्रत्येकी त्यांच्या घरातील सदस्यांना किमान 10 लाख रुपये आणि त्यांच्या घरातून कोणीतरी एखादा व्यक्ती सरकारी नोकरीमध्ये सरकारने घ्यावी ही त्यामागची मागणी आहे। आणि सोबतच येणाऱ्या दिवसामध्ये या आंदोलनाची दिशा काय असेल, आपण कसं पुढे मार्गक्रमण करूया, आंदोलन कसं करणार आहोत, काय करणार आहोत, कधी करणार आहोत, ह्या सगळ्या गोष्टीचा विचार मंथन आणि सगळं मार्गदर्शन त्या ठिकाणी होणार आहे। ह्या सगळ्या गोष्टी लक्षात घेऊन तिथे आपण आयोजन केलेलं आहे। म्हणून संपूर्ण महाराष्ट्रातील सगळ्याच
संघटनेचे पदाधिकारी, त्यासोबत राजकीय पक्षातील सगळेच आजी माजी सगळे पदाधिकारी, समाजातील सर्व घटकातील सगळ्याच बंधूंना आणि भगिनींना माझं नम्र निवेदन आहे की आपण कुठल्याही प्रकारचं मतभेद लक्षात न घेता ही आपल्या समाजाच्या अस्तित्वाची लढाई आहे, आपल्या येणाऱ्या पिढीच्या भविष्याची लढाई आहे. अभी नाही तो कभी नाही अशी परिस्थिती आहे. म्हणून आपण सगळ्यांनी मोठ्याच्या मोठ्या संख्येने स्वतः यायचं आणि सोबत 10-20 लोकांना घेऊन यायचं आहे. वोटर लिस्टों की खुसूसी नज़रसानी मुहिम के तहत औरंगाबाद में इंतज़ामिया सरगर्म है। ज़िला कलेक्टर विनय गौड़ा ने मौके पर पहुंचकर काम का मुआयना किया और शहरियों से ताउन की अपील की। औरंगाबाद में वोटर लिस्टों की खुसूसी और जामा नज़रसानी मुहिम का ज़िला कलेक्टर विनय गौड़ा GC ने खुद जायज़ा लिया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पोलिंग बूथ सतह के अफसरान के काम का मुआयना करते हुए उन्होंने वोटरों से भी बराह रास्त गुफ्तगू की। ज़िला कलेक्टर विनय गौड़ा GC ने चिकल थाना, शेंद्रा और नक्षत्रवाड़ी इलाकों का दौरा करके वोटर लिस्टों की खुसूसी नज़रसानी मुहिम का मौके पर जायज़ा लिया। इस मौके पर सब डिविजनल ऑफिसर डॉक्टर वेंकट राठौड़, तहसीलदार बड़वे और मुख्तलिफ अफसरान भी मौजूद थे। ज़िला कलेक्टर ने यूथ सतह के अफसरान की घर घर मुहिम की तफसीलात हासिल की और शहरियों से भी बातचीत की। उन्होंने बताया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की हिदायत के मुताबिक 29 जुलाई तक बूथ सतह के अफसरान घर घर जाकर वोटर लिस्टों की जांच और तस्दीक करेंगे। इंतज़ामिया ने शहरियों से अपील की है कि वो ज़रूरी दस्तावेज़ात के साथ मुकम्मल ताउन करें ताकि नज़रसानी का अमल बर वक्त मुकम्मल हो सके। औरंगाबाद की तारीखी शनाख्त को नई नस्ल तक पहुँचाने के लिए धावनी मोहल्ला हेरिटेज वॉक का कामयाब इनेकाद किया गया। इस मुनफरद वॉक में शहरियों ने शहर के तारीख़ी वर्से को करीब से जानने का मौका हासिल किया। औरंगाबाद के तारीख़ी, सकाफ़ती और तामीराती वर्से से शहरियों को रोशनास कराने के मकसद से मुनक़िद की गई धावनी मोहल्ला हेरिटेज वॉक कामयाबी के साथ इख्तिताम पजीर हो गई। इस मुनफरद प्रोग्राम में शहरियों, तलबा, मुहक़्क़ीन और तारीख़ से दिलचस्पी रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मेयर समीर राजूरकर के तस्वुर और म्यूनसिपल कमिश्नर अमोल येड़गे की रहनुमाई में औरंगाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन और इनटेक औरंगाबाद चैप्टर के इश्तिराक से मुनक़िद इस हेरिटेज वॉक का आगाज़ शाहगंज के गांधी मुजस्समे से हुआ, जबकि इख्तिताम पान दरीबा के मारूफ मुकाम अप्पा हलवाई पर किया गया। शुरुका को शाहगंज, सराफा, धावनी मोहल्ला और पान दरीबा के तारीख़ी मकामात, खदी मंदिरों, गाजी अखाड़ा और भाई दुआ सिंह जी गुरुद्वारा समेत मुख्तलिफ तारीख़ी व सकाफ़ती वर्सों का दौरा कराया गया। इस मौके पर माहिरीन तारीख़ ने शहर की कदीम रिवायात, तामीराती हुस्न और तारीख़ी अहमियत पर तफसीली रोशनी डाली। कुदरती आफात के दौरान बर वक्त इमदाद को यकीनी बनाने के लिए औरंगाबाद में 106 करोड़ रुपयों के डिज़ास्टर मैनेजमेंट सेंटर मंसूबे को दोबारा जिंदा करने की कोशिश शुरू हो गई है। मेयर ने हुकूमत से फौरी इक़दाम की अपील की है। मूसलाधार बारिश, ज़लज़ले, तूफ़ान, क्लाउड बर्स्ट और दीगर कुदरती आफात के दौरान शहरियों को बर वक्त इमदाद फराहम करने के मकसद से औरंगाबाद में डिविजनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट सेंटर कायम करने के लिए 106 करोड़ रुपयों का मंसूबा तैयार किया गया था। इस मरकज़ के लिए करोड़ी इलाके में 7 एकड़ अराजी भी मुख्तस की गई थी। ताहम मंसूबे पर फैसला ना होने के बाद हुकूमत ने ये ज़मीन वापस ले ली। रियासती हुकूमत ने औरंगाबाद, जालना और बीड़ अजला के लिए इस इलाकाई मरकज़ के क़याम का मंसूबा बनाया था। इस मकसद के लिए म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने सबसे पहले पहल करते हुए 106 करोड़ रुपयों का तफसीली प्रोजेक्ट रिपोर्ट DPR तैयार करके हुकूमत को अरसाल किया था, जिसे पुणे के यशोदा इदारे ने तकरीबन 11 लाख रुपए की लागत से तैयार किया था, मगर इस पर अब तक कोई हतमी फैसला नहीं हो सका। अब मेयर समीर राजूरकर ने इस मंसूबे को दोबारा शुरू करने के लिए रियासत के वजीर बराए डिज़ास्टर मैनेजमेंट गिरीश महाजन को मकतूब अरसाल किया है। उनका कहना है कि औरंगाबाद में सनती तरक्की तेज़ी से हो रही है, शहर की हदूद मुसलसल बढ़ रही है और शहरी आबादी में भी इजाफा हो रहा है, जबकि दूसरी जानिब मराठवाड़ा खित्ता मुसलसल गैर यकीनी मौसमी हालात और कुदरती आफात की जद में रहता है। उन्होंने खदशा जाहिर किया कि मौजूदा वसाइल और महदूद तरबियत याफ्ता अमले के साथ किसी बड़ी हंगामी सूरत हाल से मौसर अंदाज में निमटना मुश्किल होगा। उनके मुताबिक अगर ये डिविजनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट सेंटर कायम हो जाता है तो उससे न सिर्फ पूरे मराठवाड़ा बल्कि पड़ोसी अजला जलगांव, धुले और बुल्ढाना को भी फ़ायदा पहुँचेगा। औरंगाबाद में खिदमत खल्क के जज्बे के तहत सिद्दीकी वेलफेयर सोसाइटी ने जनाजा वैन की सहूलत शुरू कर दी है। इस इक़दाम का मकसद शहरियों को मरूमीन की मुंतकली में पेश आने वाली मुश्किलात से राहत फराहम करना है। एक अहम इंसानी हमदर्दी के इक़दाम के तहत यूनाइटेड वेंटिलेटर्स एसोसिएशन और मुस्लिम्स एट माइक्रोसॉफ्ट के ताउन से सिद्दीकी वेलफेयर सोसाइटी ने अपने ग्लोबल फाउंडेशन फॉर एजुकेशन एंड मेडिकल वेलफेयर के तहत गुज़िश्ता रोज़ खिदमत खल्क के मकसद से
جنازہ وین نامی گاڑی وقف کی ہے۔ اس گاڑی کا باضابطہ افتتاح اور حوالگی ممتاز صنعتکار فیاض خان، ڈائریکٹر ATC، سماجی کارکن و صدر جامعہ اسلامیہ کاشف العلوم جبار سیٹھ اور سماجی کارکن انور قاضی کے ہاتھوں عمل میں آئی۔ یہ تقریب شہر کے بیرونی اور مضافاتی علاقوں کے رہائشیوں کو مرحومین کے جنازے کے جانے میں درپیش مشکلات کو حل کرنے کے مقصد سے شروع کیے گئے منصوبے کی تکمیل کی علامت ہے۔ چونکہ شہر کے رہائشی علاقے میونسپل کارپوریشن کی حدود سے باہر بھی پھیل رہے ہیں، اس لیے میتوں کو شہر کے وسط میں واقع مسلم قبرستانوں تک لے جانا مسلسل مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ اس فوری ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے صدیقی ویلفیئر سوسائٹی نے یہ اقدام شروع کیا اور یونائیٹڈ وینٹیلیٹرز ایسوسی ایشن اور مسلمز ایٹ مائکروسافٹ کی تعاون سے اس کار خیر کو عملی جامہ پہنایا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے سوسائٹی کے سیکریٹری مسیح الدین صدیقی نے تقریب میں شریک تمام معزز مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ پروگرام میں سوسائٹی کے سینئر اراکین ظفر پٹیل، شیخ وسیم، قاضی خلیل شہاب اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ سوسائٹی نے اپیل کی ہے کہ شہریان اس سہولت کا زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھائے اور اس ایثار و خدمت کے جذبے کو برقرار رکھنے میں مددگار ثابت ہو۔ الحمدللہ گلوبل صدیقی ویلفیئر سوسائٹی ان کی معرفت انہوں نے ایک جنازہ وین تیار کی اور مسیح صدیقی جو ہے کئی سالوں سے ہمارے ساتھ ہے۔ ہمارے پاس تو ان کا کچھ کام، ہم تو بنفس نفیس کچھ کام نہیں کرتے ایسا، پر ان کی جو بھی ہماری حسب حیثیت ضرورت کے حساب سے ان کو جب بھی کوئی فائنینشیل مدد لگتی ہے تو میں حاجی عبدالجبار صاحب ہے، ہم لوگ مدد کرتے رہتے ہیں ان کا کام دیکھ کے ہم کو بڑی خوشی ہوتی کہ وہ بڑے خدمت کرتے رہتے قوم اور ملت کے عوام کے لیے۔ تو ہمیشہ جو ہے تو ان کی جستجو ہے، انشاءاللہ جب بھی ان کی کوئی آڑی اڑچن ہے تو کبھی رائے مشورے کے لیے بھی آتے، کوئی ایشو آئے تو ان کے پاس، تو ہم تو ان کو رائے مشورہ دیتے رہتے اور انشاءاللہ آگے بھی ان کے ساتھ ہمارا تعاون رہے گا جب تک ہم زندہ ہے، صحت مند ہے، جب تک ہم ان کی مدد کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ مسیح کو بھی صحت دے اور اس کو جو ہے اچھی، اللہ تعالیٰ اس کو یہ جذبے کو اس کا قائم رکھے اور جو ساتھ لوگ جڑے ہوئے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو بھی نیک توفیق دے کہ وہی کام جاری اور ساری رکھے۔ ویلفیئر سوسائٹی گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن کے تحت اورنگ آباد میں آج پہلی جنازہ وین کا افتتاح جناب فیاض خان صاحب، بس ٹرانسپورٹ کے ڈائریکٹر جناب جبار باوان صاحب، عوام برادری کے صدر اور انور بھائی، ان لوگوں کے مبارک ہاتھوں سے اللہ تعالیٰ نے اس جنازہ وین کا افتتاح کیا اور انشاءاللہ یہ وین جو ہے اورنگ آباد شہر کے لیے وقف کی جا رہی ہے۔ ہمارے ڈونرز اس میں جو ہے یونائیٹڈ والنٹیئر ایسوسی ایشن اور دا مسلم مائکروسافٹ کمپنی US کے لوگوں کا تعاون رہا ہے اور الحمدللہ اس جنازہ وین کے ذریعے جو اورنگ آباد شہر کے اطراف میں پڑے گو، نارے گو، مسڑواڑی، آپ کے امبر ہل جیسی جو مقامات ہیں جہاں سے جیسے آپ دیکھ رہے بارش کا موسم شروع ہو گیا ہے، تو اس دوران اس موسم میں جنازے کو لانا لے آنے کے لیے کافی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے۔ تو اس جنازہ وین کے ذریعے یہ سہولت فراہم کی جائیں گی اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن بیلاز خدمت پچھلے 25-30 سالوں سے انجام دے رہا ہے، جس میں مسافر خانے کا بھی الحمدللہ پچھلے مہینے افتتاح کیا گیا، کینسر کے مریضوں کے لیے مفت رہنا اور کھانے کا انتظام کیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ فری مفت ڈائلسس جو ہے پیسیفک ہاسپٹل میں جاری ہے پچھلے 1 سال سے، اور کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ ہے، ڈینٹلس ہے، ایمبولینس سروسز ہے، یہ ساری خدمات جو ہے الحمدللہ گلوبل میڈیکل فاؤنڈیشن پرووائڈ کر رہا ہے اور میں سبھی حضرات کا بہت شکر گزار ہوں جو ہمارے ساتھ قدم بقدم جو ہے تو ہم کو تعاون بھی کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ چل بھی رہے ہیں اور اس کار خیر کے اندر جو ہے الحمدللہ کافی کام جو ہے خدمت خلق اورنگ آباد شہر میں جاری ہے۔ MCN نیوز کی خبر کے بعد آخرکار اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن حرکت میں آ گئی۔ بجلی کنٹرول روم میں پانی داخل ہونے کے واقعے کے بعد پارکنگ ایریا کی نالی صاف کر دی گئی، مگر مستقل حل اب بھی باقی ہے۔ اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن ہیڈ کوارٹر کے پارکنگ ایریا میں بارش کا پانی جمع ہو کر بجلی کے کنٹرول روم میں داخل ہونے کی خبر MCN نیوز پر نشر ہونے کے بعد انتظامیہ نے متعلقہ نالی کی صفائی کا کام شروع کر دیا۔ نالی پر لگی جالیاں ہٹا کر اس کے نیچے جمع کیچڑ اور مٹی کو صاف کیا گیا تاکہ پانی کی روانی بہتر ہو سکے۔ بدھ کے روز ہونے والی موسلادھار بارش کے بعد پارکنگ ایریا میں بڑی مقدار میں پانی جمع ہو گیا تھا جو براہ راست مرکزی دروازے کے قریب واقع بجلی کے کنٹرول روم میں داخل ہو گیا تھا۔
اس سے ممکنہ برقی حادثے کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا۔ اگرچہ خوش قسمتی سے کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ واقعے کے بعد میونسپل کارپوریشن نے جمعہ کو نالی کی صفائی کر کے پانی کے بہاؤ کو بحال کرنے کی کوشش کی، لیکن پارکنگ سے بارش کا پانی باہر نکالنے کے لیے نہ تو علیحدہ ڈرین لائن موجود ہے اور نہ ہی مؤثر نکاسی آب کا نظام، جس کی وجہ سے آئندہ بھی پانی جمع ہونے کا خدشہ برقرار رہے گا۔ ماہرین کے مطابق صرف نالی کی صفائی اس مسئلے کا مستقل حل نہیں ہے، چونکہ میونسپل کارپوریشن ہیڈ کوارٹر کی پوری بجلی کی فراہمی اس کنٹرول روم سے چلتی ہے، اس لیے مستقبل میں دوبارہ پانی داخل ہونے کی صورت میں برقی نظام کو سنگین نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اسی لیے برسات کے موسم سے پہلے یہاں مستقل اور مؤثر نکاس آب کا نظام قائم کرنا انتہائی ضروری قرار دیا جا رہا ہے۔ اورنگ آباد کے سوئیگاؤں تعلقے کے تاریخی قلعوں اور سیاحتی مقامات تحفظ و ترقی کے لیے فنڈ کا مطالبہ زور پکڑنے لگا ہے۔ سماجی کارکن تیجسونی کالے نے اس سلسلے میں محکمہ آثار قدیمہ کو یادداشت پیش کی۔ سوئیگاؤں تعلقے کے ویتالواڑی قلعہ اور رودریشور غارے سیاحوں کی اہم توجہ کا مرکز ہے، لیکن یہاں پانی، سڑک اور دیگر بنیادی سہولیات کی کمی کے باعث خصوصاً برسات کے موسم میں سیاحوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس وجہ سے سیاحوں کی تعداد میں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہو رہا ہے۔ سماجی کارکن تیجسونی کالے نے بھارتی محکمہ آثار قدیمہ سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اس جانب فوری توجہ دیتے ہوئے تاریخی قلعوں اور رودریشور غاروں جیسی نایاب تاریخی عمارتوں کے تحفظ اور ترقیاتی کاموں کے لیے مناسب فنڈ فراہم کرے۔ اس موقع پر روہت بھیا کالے بھی موجود تھے۔ اورنگ آباد میں قومی پلس پولیو مہم نے 100% ہدف حاصل کر لیا۔ 2 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے گئے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کامیاب مہم پر ہماری ایک خصوصی رپورٹ۔ اورنگ آباد میونسپل کارپوریشن کی جانب سے 28 جون 2026 کو منعقد کی گئی قومی پلس پولیو مہم کامیابی سے مکمل ہو گئی۔ پہلے دن شہر کے 692 مراکز پر 1,68,149 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے گئے، جبکہ 29 جون سے 3 جولائی تک گھر گھر چلائی گئی مہم کے دوران مزید 33,048 بچوں کو قطرے پلائے گئے۔ اس طرح مجموعی طور پر 2,01,197 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا کر 100% ہدف حاصل کیا گیا۔ اس مہم کے لیے میئر سمیر راجورکر، ڈپٹی میئر راجندر جنجار، صحت کمیٹی کے چیئرمین سنیتا سوڑنکے سمیت دیگر عوامی نمائندوں نے شہریوں سے اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلوانے کی اپیل کی، جس پر عوام نے بھرپور تعاون کیا۔ میونسپل کمشنر امول ایڈگے، ایڈیشنل کمشنر کلپیتا پمپلے، میڈیکل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر اجولا بھامرے اور عالمی ادارہ صحت WHO کے ڈاکٹر مجیب سید کی نگرانی میں مہم مؤثر انداز میں چلائی گئی۔ شہر بھر میں 588 ٹیموں نے گھر گھر جا کر 0 سے 5 سال عمر کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے، جبکہ بس اسٹینڈ، ریلوے اسٹیشن، ہوائی اڈہ، شاپنگ مالز، سبزی منڈیوں اور دیگر عوامی مقامات پر خصوصی ٹیمیں تعینات رہی۔ اینٹ بھٹیوں، تعمیراتی مقامات اور دور دراز بستیوں کے لیے موبائل ٹیموں نے بھی خدمات انجام دی۔ تقریباً 2050 افراد پر مشتمل عملے مختلف نرسنگ و میڈیکل کالجوں، آنگن واڑی، محکمہ تعلیم، میڈیا اور دیگر اداروں کے تعاون سے یہ مہم کامیابی سے مکمل ہوئی۔ بارش کے باوجود تمام ٹیموں نے مؤثر انداز میں اپنی ذمہ داریاں نبھائی، جبکہ نوڈل آفیسر ڈاکٹر میگھا جوگدن، صحت افسران اور NHUM کے عملے کی محنت کو مہم کی کامیابی کا اہم سبب قرار دیا گیا۔ اورنگ آباد کے پیسا دیوی روڈ پر کھلی بجلی کی DP ایک مزدور کی جان لے گئی۔ واقعے کے بعد شہریوں نے مہاوترن انتظامیہ کی مبینہ لاپرواہی پر شدید سوالات اٹھائے ہیں۔ اورنگ آباد کے پیسا دیوی روڈ پر واقع ویشالی ڈھابا کے قریب کھلی بجلی کی DP سے کرنٹ لگنے کے بعد سریش کچرو سالوے عمر 40 سال جاں بحق ہو گئے۔ وہ مزدوری کر کے اپنے خاندان کی کفالت کرتے تھے۔ واقعے کے بعد علاقے میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ مقامی شہریوں کا الزام ہے کہ تنگ سڑک پر تجاوزات اور مہاوترن کی کھلی بجلی کی DP جیسی لاپرواہیوں کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اس مقام پر پہلے بھی خطرناک صورتحال کی شکایت کی گئی تھی، لیکن متعلقہ حکام نے اس پر توجہ نہیں دی۔ اس حادثے کے بعد مہاوترن انتظامیہ کی مبینہ غفلت اور حفاظتی انتظامات پر سنگین سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس معاملے کی اطلاع سڑکو پولیس اسٹیشن میں درج کر لی گئی ہے۔ مقصود کالونی میں بجلی کی کیبل اچانک زمین پر آ گری، جس کے نتیجے میں 2 بچے اور ایک بزرگ زخمی ہو گئے۔ واقعے کے بعد مشتعل مکینوں نے بجلی سپلائنگ کمپنی کے مبینہ غفلت کے خلاف شدید احتجاج کیا۔ موصولہ ذرائع کے مطابق مقصود کالونی میں اکثر بجلی کی تاروں میں اسپارکنگ کے باعث بجلی کی فراہمی معطل ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں
घंटों पूरा इलाका तारीकी में डूबा रहता है। मुकामी अफराद का कहना है कि इस मरतबा अचानक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ के साथ बिजली की केबल टूटकर ज़मीन पर गिर पड़ी, जिसकी जद में आकर 2 बच्चे और एक बुजुर्ग शख्स जख्मी हो गए। खुशकिस्मती से जख्मियों की हालत खतरे से बाहर बताई जाती है। हादसे के फ़ौरन बाद इलाके की बिजली मुनक़ता हो गई, जिससे मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वाक़े के बाद अहल इलाके की बड़ी तादाद मौके पर जमा हो गई और बिजली सप्लाइंग कंपनी के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए अपनी नाराज़गी का इजहार किया। मुकामी रहायशियों का कहना है कि वो मुतअद्दिद बार मुतल्लिक़ा हुकाम को खस्ता हाल बिजली की तारों और बार बार होने वाली स्पार्किंग के हवाले से शिकायत दर्ज करा चुके हैं, ताहम अब तक कोई मौसिर कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। उनका मुतालबा यह है कि बिजली सप्लाइंग कंपनी के ज़िम्मेदारान फौरी तौर पर सूरत हाल का नोटिस ले बोसीदा तारों और केबल्स की तब्दीली को यकीनी बनाएं और इलाके के मकीनों को इस मुस्तकिल मसले से निजात दिलाए ताकि मुस्तकबिल में किसी बड़े हादसे से बचा जा सके। यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का हमेशा मसला रहता है और वायरिंग भी जो है ये इलेक्ट्रिसिटी पोल पे बार बार वहाँ जो आग लगती रहती है। यहाँ पे छोटे बच्चे स्कूल से आना जाना, लोग नमाज़ों को आते जाते हैं और ट्रैफिक भी बहुत रहता है। बच्चे जा रहे थे, कुछ हादसा हुआ? हाँ, बच्चे जा रहे थे और एकदम बहुत ज़ोर से इलेक्ट्रिसिटी का धमाका हुआ और बच्चों के लिए बहुत जगह खतरे की जगह हो गई है सर। हुआ था यहाँ बच्चे आ रहे थे तो उधर से ये लाइट की चिंगारी से, झाड़ हलने से चिंगारी लग गई वायर को, तो वो वायर गिर गए, बच्चे स्लिप हो गए तो गिर गए, मार लग गया बच्चों को। अच्छा। डीपी से लाइट में से निकल गया वायर, नीचे अच्छा। रोड पर आ गया लाइट पूरा कर दिया। अच्छा, ये पूरा लाइट वायर नीचे बच्ची गिर गई। तो महावितरण का अभी तक आए नहीं गए? महावितरण वाले कोई भी नहीं आया। चलिए, क्या नाम है तुम्हारा? शेख असलम। क्या हुआ था बेटा यहाँ? हवा की वजह से नीचे वायर गिर गया, 2 बच्चे आए थे घर के बाहर गिर गए, हाँ। गिर गए, बच्चे को मार लग गया। हाँ। इससे पहले भी वायर जली थी और एक अंकल की गाड़ी की स्पीड भी ये हर टाइम का मसला है क्या? हर टाइम का 2-3 बार हुआ है। इस पार्क हो तक? लाइट भी जाती तो चली, लाइट आती नहीं है। अच्छा, कौन सा एरिया है ये? मकसूद कॉलोनी। अच्छा, और बच्चे क्या हुआ था? चिंगा स्पार्किंग हुआ कुछ? पार्किंग होता, बच्चे टैंकी नीचे मार हो लगा बच्चे को हाथ पे, इस पे। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ यही ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं नासिर बिन खालिद आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।